अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और कल हमने चैप्टर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के शुक्र से ख़त्म कर लिया था नफली नमाज का। आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने लगे हैं जो कि बाजमात नमाज और इमामत के मसाइल का बयान है, उसका चैप्टर है। इसमें हम जो जमात की नमाज है उससे रिलेटेड रिलेटेड फिक इश्यूज पढ़ेंगे, और साथ में जो इमाम से रिलेटेड हमारी एज अ फॉलोअर, और प्लस कहीं कहीं पर हमें कुछ हदीस मिलेंगी जहाँ पर इमाम के लिए हुक्म है, तो वो भी हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। और इसके अंदर इंशाल्लाह फिर हम आगे जाएंगे तो कहीं ना कहीं हम बीच में आपको जो फीमेल्स की नमाज है जमात की उसको भी हम एड्रेस कर लेंगे। तो क्लास स्टार्ट कर लेते हैं। कल हमने हदीस नंबर 313 तक पढ़ी थी, और आज हमारे पास हदीस नंबर 314 यानी 314 है हदीस। और ये हदीस हमारे पास है अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो से। ये रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाजमात नमाज पढ़ना तन्हा नमाज पढ़ने से 27 गुना ज्यादा फजीलत रखती है। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। और बुखारी और मुस्लिम में एक और हदीस जो नरेटर जिसमें हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं वो रिवायत करते हैं कि 25 गुना ज्यादा सवाब मिलता है। यानी जो फर्स्ट वाली है उसमें अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाली में 27 डिग्रीज मोर है। और जो दोनों ये बुखारी और मुस्लिम दोनों की हदीसें हैं यानी मुतफक्कुन अलैह हैं। सेकंड वाली हदीस हमारे पास अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की है जिसमें 25 डिग्रीज मोर है। और बुखारी में यानी अब ये थर्ड वाली सिर्फ बुखारी में है। इसमें अबू सईद अल खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि इसमें जजा की जगह, जुज की जगह, सॉरी, एक सेकंड रुको, अरबी में इसकी देख लूं। हाँ जी, जजान की जगह उन्होंने दरजा का वर्ड यूज किया है। ठीक हो गया। अच्छा, अब डिग्री का वर्ड जो है वो उन्होंने यूज किया है। तो इसके अंदर हमें बड़ी मशहूर हदीस है ये, ऑब्वियसली हमने बहुत दफ़ा सुनी हुई है, पढ़ी हुई भी है। इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमें समझने की ज़रूरत है कि हाफिज़ इब्न हजर ने ये 314 नंबर हदीस इस बाब के अंदर सबसे पहले इसलिए दी है क्योंकि इस हदीस से हमें जो इस्लाम का बेसिक कॉन्सेप्ट है, जो कि ब्रदरहुड का है, भाईचारे का, जो मुसलमान मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, और नेचुरली जो भी इस्लाम कबूल करता है वो हमारी एक उम्मत का हिस्सा बन जाता है, एक हमारे एक ब्रदरहुड का उसके साथ रिलेशन आ जाता है। तो यूनिटी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो इस्लाम प्रमोट करता है। और यूनिटी प्रमोट करने में जैसे हम ये कहते हैं कि शहादत के बाद नमाज, शहादा जो है यानी कलमा पढ़ने के बाद जब आप इस्लाम कबूल करता है कोई भी शख्स, तो उसके बाद सबसे पहली चीज़ जो उसके ऊपर फ़र्ज हो जाती है वो नमाज होती है, यानी नमाज का वक्त जैसे ही आएगा उसको नमाज पढ़नी है। सो नमाज के अंदर मर्दों के लिए स्पेशली, जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे इसमें आगे जाएंगे, कि मर्दों के लिए जो बाजमात नमाज है वो फ़र्ज कर दी गई है। उसकी कुछ एक्सेप्शंस हैं वो भी हम इंशाल्लाह आगे पढ़ेंगे। लेकिन जनरली क्योंकि ब्रदरहुड को प्रमोट करना है, भाईचारे को प्रमोट करना है, एक यूनिटी, एक सिंगल यूनिट की तरह ऑपरेट करती है उम्मत। यानी वही जो हम मुख्तलिफ हदीस पढ़ते हैं जिसके अंदर के अगर किसी एक जगह पे जैसे जिस्म में किसी एक हिस्से को दर्द हो तो दूसरे हिस्से को दर्द फील होती है। इसी तरह जो भाईचारे का रिश्ता है उससे ये कि जो बाजमात नमाज है वो उसमें वन ऑफ द फैक्टर्स है जो कि डेली बेसिस पे दिन में 5 दफ़ा कंट्रीब्यूट करती है लोगों के दरमियान प्यार मोहब्बत और भाईचारा बढ़ाने के लिए। ये जो यूनिटी है इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमेशा ये समझनी है कि हम ये बात करते हैं कि मुस्लिम उम्मत को यूनाइट होने की ज़रूरत है। जैसे फ़ी ज़माना अगर हम आजकल के हालात देखें तो हम ये बहुत ज़्यादा बात करते हैं कि हमें यूनिटी चाहिए, मुस्लिम उम्मा को एक यूनिटी चाहिए, हमें एज अ सिंगल यूनिट ऑपरेट करना चाहिए। लेकिन इसमें हमेशा ये बात रखी याद रखिएगा कि जैसे मुख्तलिफ अहादीस और कुरान की आयत हमारे सामने एज अ गाइडेंस मौजूद हैं जिसमें अल्लाह ताला भी कहता है कि अल्लाह ताला की रस्सी को मजबूती से थामे रखो और तफरके में ना पड़ो। सो ये जो अल्लाह ताला की रस्सी यानी हब्लुल्लाह का जो वर्ड यूज होता है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बेसिकली आपको कुरान और जो सुन्नत है, ये वो चीज़ें हैं जो आपको और मुझे इस दीन के ऊपर हमें यूनिटी में रखेंगी। यानी कुरान और हदीस के ऊपर, ऑथेंटिक हदीस के ऊपर उम्मत यूनाइट होगी। डेविएशन और आप समझें कि बेराहवी या बिद्दत या इन चीज़ों पे यूनाइट नहीं हो सकती। तो पहली चीज़ हमें माइंड में ये रखनी है कि जो यूनिटी है उम्मत की वो कुरान और हदीस पे यानी ऑथेंटिक सुन्नत, ऑथेंटिक हदीस के ऊपर हो सकती है। इसके अलावा अगर आप किसी शर के ऊपर उम्मत को यूनाइट करना चाहेंगे, किसी और चीज़ पे, किसी बेरारवी या किसी बिदअत या किसी भी किस्म के करप्ट अकीदा पे उम्मत को यूनाइट करना चाहेंगे तो वो पॉसिबल नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला और उसके नबी ने हमें ये बताया कि एंड ऑफ टाइम्स तक एक ग्रो मुसलमानों में ऐसा मौजूद रहेगा जो सही अकीदे और सही सुन्नत और जो ऑथेंटिक दीन है उस पर कायम रखे रहेगा। सो इम्पॉर्टेंट चीज़
پہلی چیز تو ہمیں یہ سمجھ آ گئی کہ جو یہ حدیث ہے یہ اس لیے ڈالی گئی ہے کیونکہ اس میں کانگریگیشنل پریئر یعنی باجماعت نماز کی اہمیت کو اجاگر کیا جا رہا ہے، اس کی فضیلت کو بیان کیا جا رہا ہے کہ ایک اکیلے نماز پڑھنے سے جو باجماعت نماز ہے وہ اب 25 گنا اور 27 گنا کا ڈفرنس ہے، وہ کیا ہے وہ بھی میں آپ کو آگے بتاتی ہوں۔ اس کی جو پریفرنس ہے یا اس کی امپروو آپ سمجھیں کہ جو ہائر اسٹیٹس ہے اس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔ اس کے اندر فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ جماعت میں کھڑے ہوتے ہیں تو کمزور ایمان والا شخص اور زیادہ اسٹرانگ ایمان والا یعنی نیک اور بد، جیسے اگر کوئی بد سے مراد میری یہ نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ وہ کوئی بد ان بیڈ کیریکٹر، بٹ جس کا ایمان تھوڑا ویک ہے وہ بھی کھڑا ہوتا ہے اسی طرح صف میں، جس کا ایمان اسٹرانگ ہے وہ بھی صف میں کھڑا ہوگا، جو غریب ہے وہ بھی کھڑا ہوگا ساتھ ہی، جو امیر ہے وہ بھی، ینگ ہے، بوڑھے ہیں، اسی طرح اگر کوئی کالا ہے، گورا ہے، یا ایون کوئی گناہ گار شخص ہے وہ بھی ساتھ کھڑا ہوگا۔ تو یہ سارے جب اکٹھے ایک لائن میں کھڑے ہوتے ہیں اور سب اللہ تعالیٰ کے حضور اکٹھے نماز ادا کرتے ہیں، اکٹھے رکوع، اکٹھے سجود اور ساری جو پرفارمنگ آف پریئر ہے وہ اکٹھے ہوتی ہے، تو اس سے جو ڈفرنس ہے لوگوں کے بیچ میں، انسانوں کے بیچ میں، وہ مٹ جاتا ہے۔ جو 25 اور 27% کا ڈفرنس یا ڈگریز کا ڈفرنس ہے وہ بیسیکلی اسکالرس کہتے ہیں کہ خشوع کا ڈفرنس ہے، یعنی جو بھی اکیلے پڑھنے کے بجائے جماعت سے نماز پڑھے گا انسان، یہ مردوں کی بات ہو رہی ہے، لیڈیز کے لیے کیا رولنگ ہے وہ انشاءاللہ آگے چل کے ہم بات کریں گے، لیکن مردوں کے لیے اگر کوئی مرد اکیلے نماز پڑھ رہا ہے ورسز اگر وہ جو کانگریگیشنل پریئر یعنی باجماعت نماز پڑھ رہا ہے، تو 25% یا 25 درجے یا 25 ڈگری سے 27 ڈگری تک اس کی نماز بہتر ہے اکیلے پڑھنے سے، اور یہ جو ڈگری کا فرق ہے 25 یا 27 کا، یہ خشوع اور اس کی اپنی انٹینشنز اور جو اس کی ہیوملٹی ہے ان فرنٹ آف اللہ، اس کے حساب سے یہ ڈفرینس ہے۔ اچھا، اب کوئکلی میں آپ کو تھوڑے سے سوشل بینیفٹس بتا دیتی ہوں کہ سوشل بینیفٹس ویسے تو کانگریگیشنل صلاح کے بہت سارے ہیں، لیکن جو موٹے موٹے ہم بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں اس میں پہلی چیز تو ہم نے اس حدیث سے ہی پڑھ لی کہ ثواب زیادہ ہے، ٹھیک ہے، نماز کی کوالٹی بہتر ہے، نماز کا ثواب زیادہ ہے۔ دوسرا یہ کہ آٹومیٹیکلی اگر کوئی شخص دن میں 5 دفعہ جماعت سے نماز پڑھتا ہے، اور جماعت میں آبویسلی اس کی میٹنگ جو ارد گرد کے لوگ ہیں ان سے ملاقات ہوتی ہے، ان سے بات چیت بھی ہوتی ہے، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کا بھائی چارے کی جو فیلنگ ہے وہ بڑھتی ہے، پلس یہ کہ جیسے کبھی کوئی جو بڑے ریگولر لوگ نماز پڑھنے جاتے ہیں مسجد میں، اس میں کبھی کوئی بیمار ہو جائے یا کسی کو کوئی پرابلم ہو جائے اور وہ مسنگ ہو، وہ اگر 2 یا 3 نمازوں میں نہ آئے، تو لوگوں کو فکر ہوتی ہے کہ وہ فلاں شخص جو ریگولر جماعت میں ہمارے ساتھ نماز پڑھتا ہے وہ نہیں آیا، اور پھر لوگ جا کے پتہ کرتے ہیں، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایٹ لیسٹ اگر کسی کو کوئی پرابلم ہے، کوئی مصیبت ہے، کسی کی طبیعت خراب ہے، تو لوگ اس کی مزاج پرسی کے لیے بھی جاتے ہیں، اور ایک نیچرلی ایک کیئر والا جو سسٹم ہے، یعنی ایک دوسرے کی پرواہ کرنے کا سسٹم ڈیولپ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں ایکسٹرا جو بینیفٹس ہیں اس کے اندر ڈسپلن، کہ ایک شخص جس کو پتا ہے کہ مجھے نماز میری جماعت اتنے بجے، مجھے ظہر کی جماعت اتنے بجے ہوتی ہے، عصر کی اتنے بجے، سو ڈسپلن ہے اس کی لائف میں، نماز جو ہے وہ سیکنڈری آپشن پہ نہیں ہوتی، یعنی اس کی زندگی کے کام اس کی نماز کے ارد گرد گھومتے ہیں۔ ادروائز جو لوگ جماعت سے نماز نہیں پڑھتے یا نماز کا ایون عورتوں کے کیس میں جو نماز کا اہتمام نہیں کرتی خواتین، اس میں پھر کیا ہوتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے میں سارے کام کر لوں، اس کے بعد جب میں فارغ ہوں گی تو نماز پڑھوں گی، لیکن جماعت سے پڑھنے میں اسپیشلی کیونکہ مرد آؤٹ ڈور ہوتے ہیں، وہ بزی ہوتے ہیں کاموں میں، پیسے کمانے کی روٹین اور بھاگ دوڑ ہوتی ہے ان کی، تو اس کے اندر جو جماعت کا کانسیپٹ ہے اس سے اس کو یہ یاد رہتا ہے کہ میری جماعت نکل جائے گی، اور آٹومیٹیکلی وہ اپنا جو دن کا اسکیجول ہے وہ نماز اور جماعت کے ارد گرد پلان کرتا ہے، بجائے اس کے کہ بہت سارے مرد ہم نے دیکھے ہیں جو ادروائز اپنے نماز کو کہیں بیچ میں فٹ کرتے ہیں، بجائے اس کے کہ کام کو نماز کے بیچ میں فٹ کریں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جو فجر اور عشاء کی نماز ہے ہم آگے جا کے دیکھیں گے کہ یہ منافقت سے بچاتی ہے، کیونکہ اس میں اس میں یوزلی لوگ کم ہوتے ہیں، تو ریاکاری کا ایلیمنٹ، یعنی لوگ جو ظہر، عصر اور مغرب ہے اس میں رش ہوتا ہے مسجد کے اندر، تو شو آف والا ایلیمنٹ ہو جاتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے کہ میں نماز پڑھنے نہیں گیا، مردوں کے اندر ہپوکریسی کا ایلیمنٹ آ جاتا ہے، تو جب آپ 5 وقت کی نماز باجماعت پڑھتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے اندر منافقت کی جو ایلیمنٹ ہے، یعنی ریاکاری اور لوگوں کو شو آف کرنا، وہ آٹومیٹیکلی ختم ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے یا ختم ہو جاتا ہے۔ سو اس کے ہم رولنگس میں کوئی زیادہ نہیں ہے، اس کے اندر یہ امپورٹنٹ پوائنٹ 2 3 ہی تھے، رولنگز آگے والی میں آئیں گے انشاءاللہ۔ یہ والی حدیث سمپل ہے، کلیئر ہے کہ نماز کی فضیلت بتائی گئی ہے باجماعت نماز کی، کہ اکیلے نماز پڑھنے سے یہ اتنے گنا اتنے پرسنٹ زیادہ بہتر ہے، اور اس کے اندر پھر دو جو ڈفرنس ہیں وہ خشوع اور خضوع اور ہیوملٹی کے حساب سے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ اب آ جاتے ہیں 315 نمبر حدیث کے اوپر۔ 315 نمبر حدیث ہمارے پاس
تھوڑی سی لمبی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات گرامی کی قسم جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، میں نے ارادہ کیا کہ میں لکڑیوں کے جمع کرنے کا حکم دوں، پھر نماز کے لیے اذان کا حکم دوں، پھر کسی کو نماز پڑھانے کے لیے کہوں، پھر میں خود ان لوگوں کی طرف جاؤں جو نماز میں شریک نہیں ہوتے، ان کے گھروں میں موجود ہونے کی صورت میں ان کے گھروں کو ان پر آگ لگا کر جلا دوں۔ قسم اس ذات گرامی کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے، ان میں سے کسی کو اگر یہ علم ہو جائے کہ آ، اس گوشت سے اس گوشت سے میں اس کو پر پڑھی تھی، پر کا مطلب ہے کہ گوشت سے بھری ہوئی، اس گوشت سے پر موٹی ہڈی مل جائے گی یا دو پائے مل جائیں گے تو نماز عشاء میں لپک کر شامل ہو جائے گا۔ یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے، اور متن کے الفاظ جو ہیں وہ صحیح بخاری کے ہیں، یعنی جو ہم نے یہ حدیث پڑھی ہے یہ الفاظ صحیح بخاری کے ہیں۔ تو بیسیکلی اس کے اندر یہ بھی اگین مشہور حدیث ہے، اور اس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک الٹیمیٹم یا وارننگ دے رہے ہیں ان لوگوں کے لیے، یعنی وہ اپنی دل کی فیلنگ بتا رہے ہیں، اپنی انٹینشنز بتا رہے ہیں کہ میرا دل کرتا ہے کہ جو لوگ نماز پڑھنے باجماعت نماز پڑھنے نہیں آتے تو میں لکڑی جمع کرنے کا حکم دوں، اور اس کے بعد اس کو جو ہے وہ لکڑیوں کو جمع کرنے کا حکم دے کے اتنی دیر میں پھر کسی اذان دلواؤں، اور کسی کو امامت کے لیے کھڑا کر کے، اور میں خود جا کے ان لکڑیوں کے ساتھ آگ جلا کے لوگوں کے گھروں میں آگ لگا دوں جو باجماعت نماز نہیں پڑھنے آتے۔ سو یہ ایک بڑی آپ سمجھیں کہ بہت لاؤڈ اور بڑی کلیئر وارننگ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، کہ اتنی ان کو آپ سمجھیں آپ غصے والی فیلنگ ہے، اشتعال والی فیلنگ ہے، یا اس میں ہیٹرڈ کا ایلیمنٹ بھی آ جائے گا ایسے لوگوں کے خلاف، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنے ایگریسو فیل کرتے تھے ان لوگوں کے بارے میں۔ اور پلس یہ کہ جو سیکنڈ پارٹ آف حدیث ہے اس کے اندر وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اگر ایسے لوگوں کو، یعنی کیونکہ نماز ہے تو اس لیے وہ لیزی فیل کرتے ہیں، وہ نہیں آتے، لیکن اگر ان کو دنیا کا کوئی فائدہ وہاں مل رہا ہو، یعنی اس میں اگزامپل جو ہے وہ کھانے کی دے دی گئی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ اگر ان کو گوشت سے بھری ہوئی بوٹی والی جو ہڈی ہے وہ آفر ہو رہی ہو، یا وہاں کوئی فری میل بٹ رہا ہو، پائے پک رہے ہوں، یا اب یہ تو ایک جنرل اگزامپل ہے کہ پائے کھانے کی کوئی انویٹیشن ہو، فری میل کی انویٹیشن ہو، لیکن اس سے مراد یہ کہ دنیا کا کوئی فائدہ، یعنی کھانا مل جائے، یا کوئی وہاں پر بزنس کی بڑی ڈیل ہو رہی ہو، یا کہیں ان کو کوئی بینیفٹ، دنیاوی مٹیریلسٹک بینیفٹ جو ان کے جسم کو فائدہ پہنچائے، یا جو ایک جسم سے مراد یہ ہوتی ہے کہ اوبیسلی اگر آپ کو جو کپڑا ہے اور آپ کی روٹی ہے اور جو چھت ہے یا پیسہ ہے، یہ آپ کی جسم کی ریکوائرمنٹ ہے، یہ آپ کی روح کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے۔ سو دس مینس کہ جو سیکنڈ پارٹ آف حدیث ہے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بتا رہے ہیں کہ اگر ان کو کوئی دنیاوی فائدہ ہو رہا ہو، یا وہاں فری کھانا بٹ رہا ہو، یا پیسے مل رہے ہوں، یا کوئی بزنس ڈیل ہو رہی ہو، تو وہاں پر پھر یہ بہت جلدی جلدی فوراً بھاگ کے پہنچ جائیں گے عشاء کے ٹائم، بغیر ان کو کوئی تھکاوٹ بھی نہیں ہوگی، ان کو کوئی پرابلم بھی نہیں ہوگی۔ یعنی آپ سوچیں کہ اکثر ہم لوگ دیکھتے ہیں جو نماز کے ٹائم پہ جن کو لیزینس ہو رہی ہوتی ہے کہ اب ہم آفس سے آئے ہیں تھکے ہوئے ہیں، اب ہم کہاں جماعت سے نماز پڑھنے جائیں، یا ہم مصروف ہیں، اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن وہیں پر اگر ان کو باہر گھومنے جانا ہو، یا کسی شادی کا انویٹیشن ہو، یا کوئی بزنس میٹنگ ہو، یا کہیں پر کوئی بڑی ڈیل ہونے والی ہو، تو اس کیس میں وہ آفس سے آ کے تھکے، ان کی تھکاوٹ کہیں رائٹ لیفٹ ہو جاتی ہے، اور کیونکہ ان کو ایک فائدہ نظر آ رہا ہوتا ہے، مٹیریلسٹک فائدہ، تو اس کے لیے وہ رات کو 12 12 1 1 بجے تک جا کے ان محفلوں میں ان جگہوں پہ بیٹھنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ سو یہ بیسیکلی اس کا کانسیپٹ ہے۔ اب اس کے اندر جو رولنگز ہمیں ملتی ہیں وہ یہ کہ پہلی چیز تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ مردوں کے لیے جو جماعت ہے وہ obligatory ہے، ٹھیک ہو گیا، یعنی امپورٹنٹ جو حدیث سے ہمیں اندازہ ہو رہا ہے وہ یہ، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی آپ سمجھیں وارننگ والی چیز کی ہے، یہ حدیث ہمیں بتاتی ہے کہ یہ جو میٹر ہے جماعت سے نماز اٹینڈ کرنے کا مردوں کے لیے، یہ ایک بہت سیریس اور ایکسٹریملی آپ سمجھیں کہ اس کا گناہ بہت زیادہ ہے، اس کی پنشمنٹ بہت زیادہ ہے، یہ بڑا ایک سیریس میٹر ہے، اس کو ہلکا نہیں لینا چاہیے۔ سو مردوں کے لیے جماعت سے نماز پڑھنا obligatory ہے، یہ فرض ہے، ٹھیک ہے، پہلی چیز تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے۔ دوسری چیز ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، دھمکی لگائی ایک طرح سے، بٹ کیا نہیں، کیا کیوں نہیں؟ کیونکہ آبویسلی ان گھروں میں جہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں جا کے آگ لگا دوں، وہاں عورتیں بھی ہوتی ہیں، وہاں آبویسلی جیسے بیگمیں ہیں، بیٹیاں ہیں، بہنیں ہوتی ہیں، عورتیں ہوتی ہیں جن کے اوپر فرض نہیں ہے، اور یعنی باجماعت نماز پڑھنی، نماز تو فرض ہے، اور پلس بچے ہوتے ہیں، یا بوڑھے بیمار جو کہ بیڈ ریڈن لوگ ہوتے ہیں، جو بے شک مرد ہی ہوں لیکن آٹومیٹیکلی اگر کوئی بیڈ ریڈن ہے، کوئی بالکل ڈیتھ بیڈ پہ ہے، یا کسی کا اور کوئی مسئلہ ہے جو ہم آگے ابھی پڑھیں گے کہ کس کس قسم کی سچویشن ہو سکتی ہیں، سو ایسی کیس میں کیونکہ وہ لوگ بھی گھروں میں موجود ہیں، لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پریکٹیکلی یہ نہیں کیا، لیکن انہوں نے اپنے غصے کا، اپنی تھریٹ کا اظہار، اپنے انٹینشنز جو تھی ان کی وہ انہوں نے بتا دی تھی، لیکن کبھی اس طرح کیا اس لیے نہیں کیونکہ ان گھروں میں آبویسلی خواتین اور بچے موجود ہوتے تھے۔ تھرڈ پوائنٹ اس کے اندر ہمیں یہ
पता चलता है जब आप स्टोरीज ऑफ सहाबा पढ़ते हैं, तो हम ये देखते हैं कि सहाबा कराम में से जब कोई बीमार होता था या कभी किसी को कोई प्रॉब्लम होता था, यानी इवन ऐसे भी होता था कि वो चल नहीं सकते थे, या इवन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमें जब सीरा हम पढ़ते हैं, तो एंड के डेज में जब उनकी तबीयत बहुत ख़राब होती थी, तो वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वगैरह को बुला के उनके कंधे पे हाथ रख के और उनके साथ यानी उन पकड़ के उनको वहाँ पर जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जमात को ये इमामत कर रहे थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया था और उनके कंधे पे हाथ रख के वो, हालांकि तबीयत बहुत खराब थी लेकिन फिर भी वो गए। सो द पॉइंट इज दिस, के सहाबा वगैरह की और इवन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी हम सीरत में देखते हैं कि तबीयत खराब भी हो तो तब भी वो मेक श्योर करते किसी तरह दूसरे सहाबा कराम का सपोर्ट लेके जमात में पहुंच जाए, लेकिन जमात मिस ना हो। ये इससे इससे इम्पोर्टेंस अगेन पता चलती है, क्योंकि कुछ तो चीज़ें हम थ्योरी में पढ़ रहे होते हैं, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया, लेकिन फिर हम उसकी प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ से भी देखते हैं और सहाबा की लाइफ से भी देख रहे होते हैं। सो इससे ये पता चलता है कि जो मैटर है जमात की नमाज मिस करने का, ये बहुत सीरियस है, और इसके ऊपर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुली धमकी, खुला थ्रेट और अपनी फीलिंग्स हमें क्लियरली बताई हैं। अम, मुसरत इस पे ये देख लीजिएगा, रिकॉर्डिंग के अंदर इसके ऊपर लाइंस आ जाएंगी फिर। अच्छा, नंबर थर्ड पॉइंट इसके अंदर हमारे पास ये है कि ये हदीस शो करती है परमिसिबिलिटी ऑफ डिस्ट्रॉइंग वेल्थ एज अ पनिशमेंट फॉर अ क्राइम बाय काजी। क्या मतलब, यानी अगर इस हदीस से हमें ये पता चलता है कि अगर जो शरई कोर्ट है या शरई शरीयत की जहाँ पर रूलिंग्स लगती हैं, वहाँ पर काजी जो है यानी जज जो है, वो किसी क्रिमिनल को उसकी क्राइम की सजा के तौर पे उसकी प्रॉपर्टी को कॉन्फिस्केट कर सकता है। कॉन्फिस्केट का मतलब है उसको जब्त किया जा सकता है, या उसकी प्रॉपर्टी को आप समझें कि बेच के या उसका सौदा भी किया जा सकता है, उसको जलाया भी जा सकता है, उसको जब्त भी किया जा सकता है, यानी सज़ा के तौर पे। इस हदीस से हमें ये पता चलता है कि किसी और ये सज़ा कोई आम बंदा नहीं देगा, ये आप समझें कि जज की बात हो रही है, ये काजी की बात हो रही है। ये नहीं है कि अगर दो लोगों की आपस में लड़ाई हुई तो एक ने कहा कि हाँ जी वो हदीस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे कहा था तो मैं भी तुम्हारी घर को आग लगा दूंगी, ऐसा नहीं है। ये पॉइंट इस हदीस से हमें ये अखज़ करते हैं कि जो काजी है यानी इस्लामिक रूलिंग जहाँ पर आप जस्टिस की बात कर रहे हैं और वहाँ पर क्रिमिनल को पनिशमेंट देने की बात हो रही होती है, वहाँ पर इस हदीस से एक रूलिंग ये निकलती है कि जो काजी है शरई कोर्ट का या शरीयत जो भी बेंच है उसका, वो क्रिमिनल को सजा देने के लिए क्रिमिनल की जायदाद को जब्त भी कर सकता है, उसको डिस्पोज ऑफ भी कर सकता है और उसको डैमेज भी कर सकता है। ठीक है, तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो गुनाह है या जो क्राइम है उसके पनिशमेंट के तौर पे भी उसकी प्रॉपर्टी को हैंडल किया जा सकता है इस तरह। नंबर फिफ्थ पॉइंट हमें इसमें ये पता चलता है कि अगर कोई लोग किसी ऐसी जगह पर जमा हो रहे हैं जहाँ पर कोई गुनाह का काम हो रहा है, इवल कोई चीज़ हो रही है, जैसे सिनेमाज होते हैं, जैसे पब्स होते हैं, जहाँ पर क्लब्स होते हैं, इस तरह की चीज़ें हैं, बहुत सारी ऐसी जगह हैं, इसी तरह बहुत सारी। अब अगर आप अपने इर्द गिर्द देखें तो जहाँ पर इवल काम हो रहे होते हैं, गलत काम हो रहे होते हैं, मसाज पार्लर्स आप देख लें, इस किस्म की जगहें। तो इस केस में भी काजी, अगेन मैं बार बार काजी का वर्ड यूज़ करी हूँ, यानी ये जज का काम है, ये मेरे आप जैसे आम लोगों का काम नहीं है कि हम ये सजाएं दें या हम ये काम करें। ये जज की तरफ से जो अथॉरिटी में इंसान होगा ये वो काम करेगा। ठीक है, सो अगर किसी जगह पे इवल गैदरिंग हो रही है और वहां पर कोई मिल के कोई बुराई का काम हो रहा है, और हम अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं, तो जी बहुत सारी ऐसी जगह है, जैसे फॉर एग्जांपल सिनेमा है। अब सिनेमा को लोग गलत नहीं समझते। नॉर्मली ईद के ऊपर आप देखें फिल्में रिलीज हो रही होती हैं और लोग बड़े शौक से सिनेमा जा रहे होते हैं, हालांकि सिनेमा जो है वो क्या है, एक जगह है गलत काम करने की, जहाँ पर सारे लोग मिक्स, एक तो फ्री मिक्सिंग हो रही है, वहाँ पर गाने चल रहे हैं, वहाँ पर एक नामेरम रिश्तों की जो है वो, आप चाहे वो किसी भी किस्म की फिल्म देख रहे हैं, इवन आपकी एनिमेटेड कार्टून फिल्म है उसके अंदर म्यूजिक है, तो ये म्यूजिक है उसके अंदर, नामेरम अफराद की फ्री मिंगलिंग है, फिर उसमें डांस भी होता है। अगर आप किसी उर्दू या इंडियन फिल्म्स में चले जाएं, इंग्लिश फिल्म में चले जाएं, तो उसके अंदर भी बहुत सारे न्यूडिटी होती है, उसके अंदर कपड़े छोटे होते हैं, इस किस्म की बहुत सारी चीज़ें, और सारे लोग एक छत के नीचे बैठ के वो चीज़ देख रहे हैं, तो ये एक ईवल काम है। तो जो काजी है वो, या जज जो अथॉरिटी है पावर में, वो उस जगह को बंद भी कर सकता है और उसको बर्न भी कर सकता है। ठीक है, ये दोनों चीज़ें इस हदीस से हमें पता चलती हैं, लेकिन ऑब्वियसली ये अथॉरिटी का काम है, वो उस पर डिसाइड करेंगे कि जो भी लॉ है उसके हिसाब से, लेकिन थ्रू दिस हदीस ये पावर काजी के पास है कि वो उस जगह को बंद कर सकता है, वो उस जगह को उस ईवल एक्ट को ख़त्म करने के लिए कोई भी डिसीजन ले सकता है, क्योंकि ये डिसीजन जो भी वो उस जगह को बंद करने के लिए लेगा, वो अवाम की जो आप समझें कि बेटरमेंट के लिए होगा, क्योंकि उनको ईवल से बचाने के लिए होगा।
ठीक है। नंबर लास्ट पॉइंट इसमें हमें समझ आती है, जो इम्पोर्टेंट चीज़ वो ये है कि जो जमात का हुक्म है वो यंग मेन के लिए, यानी बच्चों को आप लेके जाएं, जो अडल्ट नहीं है, छोटे बच्चे 4-5 साल के, उनको आप लेके जा सकते हैं। लेकिन और उसमें भी जो रूलिंग होगी या जो उसके अंदर डिस्कशन है वो हम आगे इंशाल्लाह करेंगे इसके अंदर। लेकिन प्राइमरीली जो बालिग है, यानी दीनी तौर पे जो बालिग है, वो जो जवान हो जाता है बच्चा, जिसको जो कि हमने बलूगत के मुख्तलिफ चीज़ें जो पढ़ी थी, आपको याद होगा, लड़कियों में मेंसेस होते हैं और लड़कों के अंदर मूछें आने लग जाती हैं, दाढ़ी आने लग जाती है, आवाज़ भारी होने लग जाती है, तो जो बालिग है उसके ऊपर फ़र्ज होगी है। और ये फ़र्ज़ किफ़ाया कहलाएगी। फ़र्ज़ किफ़ाया का मतलब है कि सॉरी, फ़र्ज़ किफ़ाया नहीं है, ये मैंने गलत यहाँ पे लिख दिया, फर्ज ऐन होगी। फर्ज किफ़ाया होता है जो कम्युनल, यानी आप समझे जो नमाज जनाजा होती है वो फर्ज किफ़ाया होती है। यहाँ पर मैंने गलती से फर्ज किफ़ाया लिख दिया टाइप करने में, ये फर्ज ऐन हो जाएगी। फर्ज ऐन का मतलब है हर शख्स के ऊपर, यानी मेल के ऊपर इंडिविजुअली ऑब्लिगेटरी हो जाएगी। ठीक है। तो अगर आप अपने नोट्स बनाइएगा ये तो पीडीएफ के प्रिंट के अंदर इसको फर्ज कफ़ाया काट के फर्ज ऐन कर लीजिएगा। ठीक है। मैंने नीचे इंग्लिश में लिख दिया कि ऑब्लिगेटरी फॉर एवरी मैन है, यानी मस्ट हो जाएगी हर मर्द के ऊपर। ठीक हो गया। सो ये हमारी हदीस होगी, है इसकी 6 इंपॉर्टेंट चीज़ थी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो 2 चीज़ें थी वो आपने ये याद रखनी है कि ये रूलिंग्स जो है ना, ये काजी वाली आपसे यूजुअली, ऑब्वियसली क्योंकि हम काजी हैं नहीं, लेकिन ये आपको पता होनी चाहिए क्योंकि ये एक डिफरेंट जो रूल है वो इसमें से निकला है हदीस के अंदर से। ठीक है। आगे चलते हैं हम 316 नंबर पे। 316 नंबर है हमारे पास अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिकीन पर सबसे सकील और बोझल नमाजें नमाज इशा और नमाज फजर हैं। अगर इनको इल्म हो जाए कि इन दोनों में हाजिर होने का कितना अजीम अजर और सवाब है तो ये लाजमन इनमें शामिल होते, ख्वाह इनको घुटनों के बल घसीट कर चल के आना पड़ता। बुखारी और मुस्लिम की ये हदीस है। ठीक है। अब सिंपल सी क्लियर हदीस है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। हमें पता है कि जो हमने पीछे भी बात की थी कि जो फजर सॉरी जो जोहर असर मगरिब की नमाजें हैं उसमें रश ज़्यादा होता है, क्योंकि ये वो टाइम होते हैं जो पीक, आप ऑलरेडी मर्द हजरात घर से बाहर ही होते हैं, काम कर रहे होते हैं, तो ये जोहर में भी नमाज अटेंड कर लेते हैं, असर में भी और मगरिब में भी। लेकिन फजर के अंदर अगर आप किसी से पूछें, अगर आपके घर में आपके हस्बैंड, आपके फादर, भाई या बेटा कोई भी जाता है, तो वो आपको बताएंगे कि फजर की और इशा की नमाजों में अक्सर रश कम होता है। फजर में तो लोग उठते ही नहीं है, क्योंकि वो एक रूटीन उन्होंने बनाई होती है कि ऑफिस जाएंगे तो बस वो 7 बजे ही उठना है, या बच्चों ने स्कूल जाना है तो बस उसी वक्त उठेंगे। और जैसे आजकल गर्मियाँ हैं तो आजकल हमारी फजर तकरीबन 3:30 के करीब हो जाती है, 3:20 के करीब हमारे यहाँ पर लाहौर में। सो जो जमात है वो ऑब्वियसली पौने 4 4 बजे के करीब हो जाती है। डिफरेंट डिपेंड करता है कि कौन सी मस्जिद में कितनी है, लेकिन क्योंकि नॉर्मली जो स्कूल का टाइम होता है वो भी 7 बजे के करीब होता है, ऑफिस का 9 बजे होता है, तो बहुत सारे लोग फजर की नमाज में जाते ही नहीं है, मर्द हजरात। वो इशा फजर की उसमें उठे ही नहीं होते। और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इशा में भी नहीं जाते, क्योंकि इशा जो है वो रात के वक्त होती है, तकरीबन लाहौर में इस वक्त 9, 9:30, 9:15 के करीब हो रही है इशा की अजान। तो उसमें क्या होता है कि जी ऑफिस से आए थे, बहुत थक गए थे डिनर करके, लेजी हो गए, नहीं गए। तो ये जो दोनों नमाजें हैं, इशा और फजर की नमाज, इसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस के अंदर ये बता रहे हैं कि ये जो मुनाफिकीन हैं उनके ऊपर सबसे भारी, मुनाफिक कौन होता है जिसके दिल में निफाक हो। अब ये मैं आपको निफाक के आगे टाइप्स बता देती हूँ, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें कह रहे हैं कि सबसे ज़्यादा उनके लिए जो ग्रां गुजरती है, यानी उनको मुश्किल होती है, वो फजर और इशा की नमाज में जाना के लिए होता है, क्योंकि एक तो उसमें रियाकारी का एलिमेंट ऑब्वियसली उनके अंदर होता है, मुनाफिकीन के अंदर। कि वही बात जो मैंने आपको बताई थी कि जोहर असर मगरिब के अंदर वो कहते हैं कि लोग क्या कहेंगे कि वो फलां साहब नहीं आए नमाज पढ़ने, या लोग देखेंगे तो लोग समझेंगे कि मैं बहुत नेक हूँ, देखो मैं नमाज जमात से पढ़ता हूँ, या मेरे लिए आसानी है। और जहाँ पर फजर में क्योंकि रश कम होगा, इतने लोग देखने वाले भी नहीं होंगे, और फिर आसानी भी, मतलब ऑब्वियसली नींद से उठ के अलग से जाना है, और इशा में भी इतने रश नहीं होता। सो ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुनाफिक की निशानियों में से बता रहे हैं। अब निफाक जो है इसकी 2 टाइप्स होती हैं बेसिकली। निफाक एक होता है निफाक इत्तिकादी, और एक है निफाक अमली। निफाक इत्तिकादी क्या होता है, यानी ये वो लोग होते हैं जो, जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आपको याद होगा कि मुनाफिकीन होते थे, इन्होंने दिल से इस्लाम को कबूल नहीं किया होता, यानी इन्होंने ज़बान से कलमा तो पढ़ लिया होता है, लेकिन दिल से इन्होंने अल्लाह ताला को वाहिद नहीं कबूल किया होता, अल्लाह ताला को रब नहीं माना होता।
اور پلس یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو کلمہ پڑھ لیا ہوتا ہے لیکن دل کے اندر ان کے کفر ہی ہوتا ہے، اور کلمہ صرف زبان پہ ہوتا ہے، اور یہ ایکچولی مسلمان نہیں ہوتے، کیونکہ ایمان ان کے دل میں داخل ہی نہیں ہوا ہوتا۔ انہوں نے اپنے کسی دنیاوی فائدے یا کسی دنیاوی مقصد یا مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، جیسے ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دیکھا تھا کہ منافقین کیا کرتے تھے کہ وہ جان بوجھ کے مسلمانوں میں گھس کے اور اندر سے نقصان پہنچانے کے لیے، اور جو سیکرٹس ہوتے تھے مسلمانوں کے وہ لینے کے لیے اوپر سے شو کرتے تھے کہ ہم نے اسلام قبول کر لیا، اور اندر سے وہ پھر جڑیں کاٹتے رہتے تھے۔ تو ایسے جو جو اعتقادی طور پہ، یعنی جو عقیدے کے لیول پہ یا ایمان کے لیول پہ ہی جس نے اسلام قبول نہیں کیا، وہ کفر کے اندر ہی انڈلج ہے، صرف زبانی طور پہ اس نے اوپر سے ایک مسلمان ہونے کا لبادہ اوڑھ لیا ہے، وہ کہلاتا ہے بیسیکلی منافق کی وہ ٹائپ ہے جس کو نفاق کے اعتقادی کی رینج کے اندر آتا ہے، اور یہ مسلمان نہیں کہلاتا، یہ مسلمان نہیں ہوگا۔ لیکن ایک اور امپورٹنٹ اس میں بات آپ نے یاد یہ رکھنی ہے کہ یہ کیونکہ دل کے اندر کی چیز ہے، تو یہ آپ سمجھیں کہ اسکالرز اس میں یہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد یہ والا جو سیکشن تھا یہ کلوز ہو گیا۔ اب ہم کسی کو دیکھ کے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ اندرونی طور پہ منافق ہے، کیونکہ دل کا حال obviously حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں پتا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی وحی آتی تھی، اور اللہ تعالیٰ بتاتے تھے کہ وہ فلاں شخص جو ہے وہ دل کے لیول پہ منافق ہے، یعنی اس نے صرف زبان سے کلمہ پڑھا ہے اور دل سے کلمہ نہیں پڑھا۔ تو یہ جو ڈور تھا، یعنی نفاق اعتقادی کے کا کسی کو جج کرنے کا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بند ہو گیا۔ اب ہم کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ دل سے منافق ہے، یعنی اس کا اعتقاد جو ہے یہ ایمان کے لیول پہ منافق ہے، اس نے کفر اس کے اندر ہے اور اس نے زبان سے کلمہ پڑھا ہے، کیونکہ یہ اللہ اور اس کے بیچ کا معاملہ ہے۔ لیکن نارملی جو ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے وہ نفاق عملی ہے۔ نفاق عملی کیا ہے کہ بیسیکلی ہوتا ہے یہ شخص، ہم اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ رکھے، لیکن ہم اب شاید کبھی لائف میں ہمارے اندر بھی ایک پوائنٹ آ گیا ہو، لیکن اس کے اندر ہمیں بہت ساری حدیث ملتی ہیں جو نفاق عملی کو پوائنٹ آؤٹ کرتی ہیں۔ یہ بیسیکلی وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے دل میں تو ایمان ہوتا ہے، لیکن یہ حرکتیں منافقوں والی کر جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی ہوتے یہ مسلمان ہیں، ان کو آپ کافر والی کیٹیگری میں یا آپ ان کو اسلام سے خارج نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ اندر سے انہوں نے کلمہ پڑھا ہوتا ہے، اور یہ دل سے اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، اور اللہ کے ایک ہونے پہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن پریکٹیکلی یہ کچھ نہ کچھ ایسی حرکتیں کرتے ہیں جو منافقوں والی ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب اس کے اندر پریکٹیکلی میں اگزامپل کیا آتی ہے کہ ہمارے پاس آپ سب نے ایک حدیث سنی ہوگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس کا مفہوم ہے کہ منافق کی نشانیاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تھی کہ جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، اور جب اس کے اوپر ٹرسٹ کیا جائے یا اس کے پاس امانت رکھوائی جائے تو وہ امانت میں خیانت کرے۔ سو یہ وہ والا نفاق عملی ہے کہ ہے وہ دل سے مسلمان لیکن وہ اپنی حرکتوں سے منافقت کر رہا ہے۔ سو اس حدیث کے اندر جو ذکر ہو رہا ہے وہ دونوں طرح کے ہپوکریٹس کا ذکر ہے، یعنی جو کافر والے جو اندر سے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافق تھے، جو آپ سمجھیں کہ اوریجنل منافق، آپ سمجھیں اوریجنل منافق میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ ان کے اندر سے ہی نفاق آتا تھا، یعنی دل سے وہ مسلمانوں کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے کیونکہ اندر سے وہ مسلمان نہیں ہوتے تھے۔ تو اس حدیث کے اندر ان دونوں کا ذکر ہے، کیونکہ وہ جو مسلمان ہوتے تھے، جو منافق ہوتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ان کو بھی یہ عشاء اور فجر کی نماز مشکل بھاری پڑتی تھی، اور پلس یہ کہ جو اب فی زمانہ، کیونکہ ہم نے یہ بات کی کہ جو وہ والے منافق تھے ان کو اب ہم وہ ڈور کلوز ہو گیا، کیونکہ اب ہم کسی کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ دل سے کافر ہے اور اوپر سے مسلمان ہے۔ اب زیادہ جو ہمارے ارد گرد ہوتے ہیں وہ عملی طور پہ منافق ہوتے ہیں۔ عملی سے مراد یہ کہ ہوتے وہ مسلمان ہیں لیکن وہ جھوٹ بولنے سے باز نہیں آ رہے ہوتے، دھوکہ دینے سے باز نہیں آ رہے ہوتے، وعدہ خلافی کرتے ہیں، امانت میں خیانت کرتے ہیں، تو یہ عملی طور پہ منافقت ہے۔ اور ایسے جو لوگ ہیں وہ ان کے لیے بھی یہ فجر اور عشاء کی نماز بھاری ہوتی ہے، اور یہ نماز بھاری کیا مطلب، یہ باجماعت نماز بھاری کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ یہ چیپٹر ہم باجماعت نماز کا پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ ان کو پتہ چل جائے کہ اس کا کتنا ریوارڈ ہے، یعنی یہ جو عشاء اور فجر کی نمازیں ہیں، کیونکہ obviously حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کے اوپر ہمیں رغبت دلا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو بھی تو پتہ ہے نا کہ یہ نمازیں جو تہجد ہے اس کا ثواب کیوں ہے زیادہ، اس کا ثواب اس لیے زیادہ ہے کہ ایک انسان اپنا بیڈ اپنی اگر اسپاؤس کے ساتھ ہے وہ تو اس کو چھوڑ کے، وہ سردی ہے تو وہ گرم بیڈ چھوڑ کے نکلے گا، گرمی ہے تو وہ اسی والے کمرے سے اٹھ کے جا کے باتھ روم میں وضو کرے گا اور پھر آ کے مصلی پہ کھڑا ہوگا، تو اس کا ثواب کیوں زیادہ ہے؟ کیونکہ آپ کو ایکسٹرا ایفرٹ کرنی پڑتی ہے۔ یعنی ایک نارمل شخص جو جاگ رہا ہے، اور اگین وہی بات ہے کہ تہجد کے اندر بھی جو نارمل شخص اگر نائٹ ڈیوٹی پہ وہ اگر پڑھ رہا ہے،
ورسز ایک شخص جو بیڈ سے نکل کے اپنی نیند توڑ کے پڑھ رہا ہے، اس کے ریوارڈ میں بھی فرق ہے. سو لہٰذا اگر فجر کی نماز کانگریگیشن کے ساتھ کوئی پڑھ رہا ہے جب باجماعت نماز، تو اس کے لیے اس کا ثواب بھی بہت زیادہ ہے، اس لیے کیونکہ وہ اپنے، اگر سردی ہے تو ٹھنڈ میں نکل کے گھر سے مسجد جا رہا ہے، اگر گرمی ہے تو گرمی میں اپنا اے سی والا کمرہ چھوڑ کے وہ مسجد جا رہا ہے. اور رات کے ٹائم بھی اسی طرح ہے کہ وہ ایکسٹرا ٹائم ہے کہ اس نے کھانا بھی کھا لیا ہے، اور اگر وہ آفس سے کام شام کر کے آئے ہوئے ہیں یا جاب کوئی بزنس سے آیا ہوا ہے، تو آٹومیٹکلی وہ تھکاوٹ ہے، لیکن اس تھکاوٹ کے باوجود بھی وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے میرا رب بلا رہا ہے تو میں جا کے مسجد میں اپنی جو جماعت ہے سے نماز ہے وہ ادا کروں گا. ٹھیک ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ اگر ان کو یہ پتہ چل جائے کہ ریوارڈ کتنا ہے ان نمازوں کا مسجد میں آ کے پڑھنے سے، تو وہ اپنے گھٹنوں کے بل چلتے ہوئے آئیں. سو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو میں نے آپ کو پہلے بات کی تھی کہ باجماعت نماز ہمیں منافقت سے بچاتی ہے، تو منافقت میں پھر یہ والی حدیث تھی کہ ہمیں عملی منافقت سے، اسپیشلی مردوں کے کیس میں عملی منافقت سے ان کو بچائے گی، اور ریاکاری سے بھی بچائے گی، کیونکہ پھر وہ پانچوں نمازیں جب پڑھ رہے ہوں گے تو ان کو یہ فرق نہیں پڑے گا کہ رش کم ہے یا رش زیادہ ہے، مجھے فلاں نے دیکھا یا فلاں نے نہیں دیکھا. تو اس میں ریاکاری کا ایلیمنٹ جو ہے وہ بھی آپ کا کٹ آف ہو جائے گا. اچھا جی، اب آ جاتے ہیں ہم 317 نمبر حدیث پہ. 317 نمبر حدیث ہمارے پاس ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اور یہ روایت کرتے ہیں کہ ایک نابینا شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس ایسا کوئی آدمی نہیں جو مجھے پکڑ کر مسجد میں لے آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے رخصت عنایت فرما دی کہ وہ گھر پر ہی نماز پڑھ لیا کرے. مگر جب وہ واپس جانے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے واپس بلا کر فرمایا، کیا تم اذان سنتے ہو؟ اس نے عرض کیا، جی ہاں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو پھر اذان کا جواب دو، یعنی مسجد میں باجماعت نماز ادا کرو. مسلم کی یہ حدیث ہے. اور ایک سیکنڈ. اچھا، ٹھیک ہے، صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے. اچھا، جو نابینا اس حدیث کے اندر شخص جو صحابی تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، یہ صحابی کون تھے؟ یہ عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اور اگر آپ کو یاد ہو تو اذان کے چیپٹر میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ یہ ان کو اذان کے منصب پہ پھر فائز کر دیا گیا تھا. جب آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے وہ والی اذان کی حدیث پڑھی تھی جس کے اندر کیونکہ یہ نابینا تھے تو ان کو بتانا پڑتا تھا کہ صبح ہو گئی ہے اذان دو. ٹھیک ہے، تو آپ کو یاد آ گیا ہوگا کہ عبداللہ بن جو ام مکتوم تھے. اچھا، اس پی پی ٹی میں ام مکتوم جو ہے نا، یہ تھوڑی سی میں نے جلدی میں بنائی تھی، تو مکتوم سے پہلے میں جو ہے وہ کھا گئی ہوں، لکھنا بھول گئی ہوں، کیونکہ میں نے بڑی کوئکلی بنائی تھی پی پی ٹی، میرے پاس ٹائم تھوڑا کم تھا. سو یہ کہ عبداللہ بن ام مکتوم نام ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہ مکتوم سے پہلے ضرور لکھ لیجیے گا. ٹھیک ہو گیا. سو یہ بلائنڈ مین یہ وہ تھے. اور اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو امپورٹنٹ چیز اس میں ہمیں، ویسے تو اس میں رولنگز بھی ہیں آگے جو ہم آگے دیکھتے ہیں، لیکن کانگریگیشنل جو پریئر ہے وہ فرض ہے. پہلی چیز تو ہمیں یہ پتہ چلتی ہے، وہ ہم نے پیچھے بھی دیکھ لیا تھا، کیونکہ جب آپ کوئی شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے، صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے رخصت مانگ رہے ہیں کہ مجھے آپ ایک سمجھیں کہ کنسیشن دے دیں، جب کنسیشن مانگ رہے ہیں اور ان سے پوچھ رہے ہیں کہ میرے پاس کوئی آدمی نہیں ہے تو آپ مجھے رخصت عنایت فرما دیں، یعنی میں نابینا ہوں، مجھے کوئی پکڑ کے لانے والا نہیں ہے. تو یہ بات یاد رکھیے گا کہ جو کنسیشن ہے وہ فرض چیز میں مانگی جاتی ہے، سنت یا نفلی چیز کے اندر کنسیشن نہیں مانگی جاتی، کیونکہ سنت یا نفلی چیز کی ڈیفینیشن میں نے کل آپ کو یاد دلائی تھی کہ ہوتی ہی ہے کہ اگر آپ کریں گے تو فائدہ ہوگا، ثواب ملے گا، لیکن اگر نہیں کریں گے تو نقصان یا سن نہیں ہوگا، سوری سن نہیں ہوگا. اگر آپ نہیں کریں گے تو نفلی یا مستحب یا سنت کے ایکٹ میں اگر آپ نہیں کرتے تو آپ کو گناہ نہیں ملے گا، اگر آپ کریں گے تو اس کا ثواب ملے گا. تو رخصت کی یا کنسیشن کی جب بات ہو رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایکٹ فرض ہے، اور اس سے رخصت کی، یعنی رخصت کیا کہتے ہیں کہ آپ کو یو کین گیٹ اوے ود اٹ، یا آپ کو اس سے چھٹی مل جائے، آسان اردو میں کہ آپ اس سے چھٹی. تو چھٹی جو ہے وہ آپ کو سنت یا نفلی کاموں کے اندر مانگنے کی ضرورت نہیں ہوتی. چھٹی آپ رخصت یا اس میں کنسیشن جو مانگ رہے ہیں، کنسیشن آپ فرض کاموں کے لیے مانگتے ہیں. تو لہٰذا اس حدیث سے بھی ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو کانگریگیشنل پریئر ہے، جو باجماعت نماز ہے، وہ مرد حضرات کے لیے اوبلیگیٹری ہے. تبھی یہ جو نابینا صحابی تھے یا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کنسیشن مانگ رہے تھے. رولنگ اس کی ہمیں کیا کیا ملتی ہیں؟ پہلی چیز تو یہ کہ اردو والی ٹرانسلیشن میں انہوں نے آلریڈی بتا دیا ہے کہ جواب دے، یعنی رسپونڈ ٹو اٹ کا مطلب ہے کہ اٹینڈ کریں جماعت. یہ نہیں ہے کہ جیسے ہم نماز اذان کا جواب دیتے ہیں اور ہم ہر سینٹینس کو واپس ریپیٹ کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے. کیونکہ اگر آپ واپس پیچھے جا کے یہ اردو کا ترجمہ میں پڑھتی ہوں تو اس میں ہے کہ تم اذان سن سکتے ہو. انہوں نے عرض کیا، جی ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تو پھر اذان کا جواب دیں. اب اگر آپ اس کو لٹرلی یہ دیکھیں گے کہ جواب دیں،
रिस्पॉन्ड टू इट, तो लगेगा कि आपको जो हमने अजान का जवाब अजान वाले चैप्टर में किया था कि अल्लाह अकबर जब मौज़िन कहेगा 2 दफ़ा तो फिर आप उसके साथ ही रिपीट करेंगे जब बीच की स्पेस होगी उसमें। तो इसका मतलब ये रिस्पॉन्ड टू इट का मतलब ये कि इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ हदीस आप इसको अंडरस्टैंड करेंगे कि हदीस पीछे से चल क्या रही है। हदीस पीछे से चल रही है कि एक सहाबी नाबीना है और वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि मुझे मस्जिद में लाने वाला कोई नहीं है, तो मुझे इस पे कंसेशन दे दें। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि क्या तुम्हें अजान की आवाज़ आती है? वो कह रहे हैं हाँ जी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अब इसका जवाब, इसको रिस्पॉन्ड करें, इसका जवाब दें। तो अगर आप इस पूरी हदीस को समझें तो जवाब दे का मतलब है कि रिस्पॉन्ड करने का मतलब ये कि कम फॉर दी कॉन्ग्रीगेशनल सलाह, यानी मस्जिद में आके नमाज पढ़ो। ठीक है, सो यानी ये यहाँ पर लिटरली बात नहीं हो रही, यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट टू हदीस बात हो रही है कि मस्जिद में आओ और आके उसको रिस्पॉन्ड करो। ठीक है ना। सो पहली चीज तो हमारी ये होगी इसके अंदर। सेकंड जो है वो हमारे पास इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें से निकलता है कि जो लोग नॉन मुस्लिम कंट्रीज में रह रहे होते हैं, जैसे यूके वगैरह में या अमेरिका में रह रहे होते हैं, जहाँ पर अक्सर इस तरह होता है कि मस्जिदें बहुत दूर होती हैं और लोगों के घर होते हैं 1 घंटे की ड्राइव पे, आधे घंटे की ड्राइव पे मस्जिद होती है, और उनको ऑब्वियसली जब मस्जिद इतनी दूर है तो अजान की आवाज़ कैसे आएगी। और प्लस ये कि बहुत सारी जगहों पे अजान अलाउ ही नहीं होता इस तरह, जैसे हमारे मुस्लिम कंट्रीज के अंदर लाउड स्पीकर पे हो रही होती है। तो इन दैट केस अगर मस्जिद बहुत दूर है तो फिर जो मर्द है, मर्द हजरात हैं, मुसलमान की बात हो रही है, उसके लिए जमात अटेंड करना फ़र्ज नहीं है, क्योंकि एक तो उसको अजान की आवाज़ नहीं आ रही, दूसरा ये कि मस्जिद बहुत दूर है। तो इन दैट केस उसके लिए हर जो दिन में 5 दफा उस मस्जिद में जाके नमाज पढ़ना बाजमात मुश्किल है। इन दैट केस उसको फिर जरूरत नहीं है मस्जिद में जाके नमाज पढ़ने की। एक तो उसको अजान की आवाज़ नहीं आ रही, प्लस ये कि क्योंकि मस्जिद है बहुत दूर और उसके लिए दिक्कत होगी काम से, जॉब पे अगर है तो वो बार बार इतने लंबे ट्रेवल डिस्टेंस पे ट्रेवल करके उसके लिए जमात के लिए जाना 5 टाइम मुश्किल है। तो इन दैट केस उसके लिए फिर ये ऑब्लिगेशन खत्म हो जाएगी। ठीक है, तो इससे हमें पता चलता है कि शरीयत एज पर सिचुएशन बहुत सारी चीज़ों में आपके लिए आसानी कर देती है, और इसका हम एविडेंस बहुत सारी पिछली हदीसों में भी देख चुके हैं। थर्ड पॉइंट ये है कि अगर किसी को अजान नहीं आती, यानी कोई इवन अजान की आवाज़ नहीं आती और वो नहीं नहीं जा सकता, तो उस केस में फिर वो ये कर सकते हैं, जैसे अभी हमने नॉन मुस्लिम कंट्रीज वाले की बात की, या इवन मुस्लिम कंट्री में भी अगर कहीं ऐसा है जैसे बहुत आउट ऑफ सिटी कहीं कोई सिविल इंजीनियर है जिसकी साइट है और बहुत दूर है, वहाँ मस्जिद नहीं है, वहाँ अजान की आवाज़ नहीं आती, तो उस केस में वो ये कर सकते हैं, चाहे वो नॉन मुस्लिम कंट्री में है चाहे वो मुस्लिम कंट्री में, कि वो अपने कोलीग्स के साथ एक छोटी सी जमात, जितने भी लोग हैं, कोई मेल कोलीग्स हैं, उनके साथ अपने ऑफिस में या अपने घर के इर्द गिर्द, अगर लेट्स अज्यूम के जैसे मैंने आपको बताया कि कोई सिविल इंजीनियर की साइट है और वहाँ पर कुछ इंजीनियर्स के ही घर हैं लेकिन वहाँ कोई मस्जिद नहीं है, तो इन दैट केस वो अपने एक किसी शख्स के घर के अंदर सारे इकट्ठे होके या बाहर कोई लॉन है उसके अंदर इकट्ठे करके अपनी एक मिनी जमात बना के, बेशक वहाँ मस्जिद नहीं है लेकिन वो मर्द हजरात मिल के एक छोटी कॉन्ग्रीगेशनल सलाह प्रेयर जो है वो अरेंज कर सकते हैं अपनी 5 वक्त की नमाज के लिए। ठीक है, तो अगर ऑफिस में पॉसिबल है तो ऑफिस में आप इस तरह अरेंज कर सकते हैं। अगर जैसे मैंने आपको बताया कि मस्जिद कोई करीब में नहीं है तो फिर वो मर्द हजरात मिलके अपनी जमात खुद बना सकते हैं और 5 वक्त वो नमाज पढ़ लें इस तरह। नंबर थर्ड पॉइंट इसके अंदर ये है कि अगर कोई ऐसा शख्स है जो कि अजान की आवाज़ सुनता है लेकिन किसी मजबूरी की वजह से वो अपनी प्रेमिसेस नहीं लीव कर सकता, जैसे फॉर एग्जांपल स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, वैसे तो अब मुस्लिम कंट्रीज़ के अंदर स्पेशली, बल्कि नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ में भी काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ जो अच्छी हैं वो उनके पास स्टूडेंट्स के प्रेयर हॉल्स होते हैं। लेकिन लेट्स अज्यूम के कोई स्कूल है या कोई ऐसी जगह है जहाँ पर स्कूल की अपनी मस्जिद नहीं है, और उसमें जो बच्चे हैं या जो बालिग लड़के हैं वो अजान सुन सकते हैं लेकिन स्कूल की प्रेमिसेस उनको लीव करना जाए अलाउ नहीं है। या कोई मर्द हजरात हैं जो किसी ऐसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं जहाँ पर उनको आवाज़ तो आ रही है लेकिन अजान के लिए सॉरी जमात के लिए कोई सिस्टम नहीं है ऑफिस के अंदर, उस केस में भी फिर वो ये कर सकते हैं कि वो अपनी प्रेमिसेस के अंदर ही जितने लोग हैं वो अपनी एक जमात बना लें और जमात बना के वो अपनी नमाज अदा कर सकते हैं, क्योंकि वो प्रेमिसेस नहीं लीव कर सकते, चाहे वो स्कूल के जैसे 9th 10th के लड़के होते हैं या कॉलेज के लड़के हैं। अगर स्कूल के अंदर उनको अजान की आवाज़ आ रही है लेकिन कोई मस्जिद नहीं है तो फिर वो स्कूल के अंदर ही अपनी अपनी जमात बना लें। और सिमिलर इज़ द केस कि अगर ऑफिस के अंदर है और बॉस नहीं जाने दे रहा, छुट्टी नहीं मिल रही, तो फिर वो जो ऑफिस के लोग हैं वो किसी एक कमरे के अंदर जमात अपनी बना के और इकट्ठी नमाज इस तरह अदा कर सकते हैं। फिफ्थ पॉइंट इसके अंदर ये है कि अगर कोई शख्स सुन नहीं सकता, यानी अगर वो डेफ है,
اور وہ اذان نہیں سن سکتا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے اوپر جماعت کو اٹینڈ کرنا فرض نہیں ہے، کیونکہ یہاں پر اگین وہی بات ہے کہ لٹرلی اگر ہم مطلب لیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ وہ نابینا تھے تو ان سے پوچھا کیا تم سن سکتے ہو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی مطلب نکالنا چاہے تو وہ یہ کہے گا کہ اچھا اب کوئی کیونکہ بہرا ہے تو وہ سن ہی نہیں سکتا، تو اس کا مطلب ہے اس مرد کے اوپر جماعت فرض نہیں ہے، تو نہیں، دس از رانگ۔ اگر وہ نہیں سن سکتا تو آٹومیٹکلی اس کو ویسے تو پتا ہوتا ہے نا، یعنی کوئی اس کے ارد گرد ہوگا انسان جو اس کو بتا دے گا کہ اذان ہو رہی ہے اور ساتھ جانا ہے، تو ان دیٹ کیس اگر وہ نہیں سن سکتا تب بھی اس کو جا کے یہ کوئی لیجٹ ریزن نہیں ہے اپنے جماعت کو چھوڑنے کے لیے کسی مرد کے لیے، ٹھیک ہو گیا۔ لاسٹ جو اس کے اندر ہمیں پتہ چلتا ہے پوائنٹ وہ یہ ہے کہ شیخ صالح الفوزان کی جب ہم کمنٹری پڑھتے ہیں بلوغ المرام کی، تو اس کے اندر انہوں نے یہ پوائنٹ دیا ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انہوں نے صحابی نے آ کے پوچھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رخصت دے دی، یعنی اگر اب میں آپ کو دوبارہ حدیث پڑھ کے سناؤں تو اس کے اندر جب وہ آئے صحابی آئے اور انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میرے پاس کوئی آدمی نہیں ہے جو مجھے پکڑ کر مسجد لے جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے رخصت عنایت فرما دی کہ وہ گھر پر ہی نماز پڑھ لیا کرے، مگر جب وہ واپس جانے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلا کر ہی پھر یہ بات پوچھی، یعنی جو آگے بات ابھی ہم نے پڑھی ہے۔ تو شیخ صالح الفوزان رحیم اللہ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں اپنی کمنٹری کے اندر بلوغ المرام کی اس حدیث کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اپنا پرسنل اجتہاد کیا، پاسبلی، یعنی یہ ان کا خیال ہے، اور اپنے اجتہاد کے اندر انہوں نے اس کو رخصت دے دی، لیکن ساتھ ہی کیونکہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ اگر کہیں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اجتہاد میں ان سے غلطی ہو جاتی تھی تو امیجیٹلی اللہ تعالیٰ وہی بھیج دیتے تھے، تو امیجیٹلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اللہ تعالیٰ نے ریویلیشن بھیجی، اور اس کے اندر ان کو جو جو یہ کنسیشن والی چیز تھی وہ منع کر دی گئی، لہٰذا جب وہ پلٹے اور واپس جانے لگے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ کیا تمہیں اذان کی آواز آتی ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہاں آتی ہے، تو اس کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کنسیشن نہیں ہے، یو ہیو ٹو رسپونڈ ٹو اٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ان کی جو شیخ صالح الفوزان ہے ان کی کمنٹری کے اندر آپ کو یہ پوائنٹ ملتا ہے کہ انیشیلی اجازت دی گئی وہ ان کے اپنے اشتہاد سے تھی، اور پھر اس کے بعد ریولیشن آ گئی، وہی آ گئی جس کے اوپر منع کر دیا گیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کنسیشن واپس لے لی، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں ہم 318 نمبر پہ۔ 318 نمبر ہمارے پاس ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، یہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اذان سنے اور پھر نماز باجماعت میں شامل نہ ہو، اس کی کوئی نماز نہیں سوائے یہ کہ کوئی عذر مانے ہو، یعنی کوئی لیجٹ شرعی ریزن ہو۔ اسے ابن ماجہ، دار قطنی، ابن حبان، حاکم نے روایت کیا ہے، اور اس کی سند مسلم کی شرط کے مطابق ہے، لیکن بعض نے اسے موقوف ہونے پر ترجیح دی ہے۔ موقوف کا کیا مطلب تھا؟ کہ صحابی کا قول ہے، ٹھیک ہے۔ سو اب اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ جو وہ بتا رہے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو نماز کی یعنی اذان سنے اور پھر وہ مسجد میں نہ آئے جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے، تو اس کی کوئی نماز نہیں ہے جب تک کہ اس کا کوئی لیجٹ ایکسکیوز نہ ہو۔ اچھا، اب یہاں پر یاد آپ نے یہ رکھنا ہے کہ میں ہمیشہ آپ کو بتاتی ہوں کہ جو حدیث ہے، جیسے ہم قرآن کو کہتے ہیں کہ قرآن کا ترجمہ پڑھیں اور پھر اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے اس کو ایکسپلین کیا پریکٹیکلی، اور پلس صحابہ نے ان آیات کو کیسے سمجھا، یہ بہت ضروری ہے۔ اسی طرح جب آپ حدیث پڑھتے ہیں تو حدیث کو پڑھ کے صرف ایک خود سے صحیح بخاری صحیح مسلم اٹھا کے پڑھنے کو میں ہمیشہ منع کرتی ہوں، کیونکہ مجھے میرے سینئرز نے منع کیا تھا کہ اس طرح حدیث کی کتابیں اٹھا کے آپ بغیر ٹیچر کے نہیں پڑھتے۔ اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ بہت دفعہ کچھ ورڈ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو پڑھنے میں کچھ اور ہوتے ہیں، لیکن جب آپ ان کو ان ان کانٹیکسٹ ٹو ادر احادیث پڑھتے ہیں تو پھر آپ کو سمجھ آتا ہے کہ نہیں، اس ورڈ کا یہاں پر یہ مطلب نہیں ہے۔ جیسے فار ایگزامپل یہ جو ہم حدیث پڑھ رہے ہیں اس میں نو صلاح کی بات ہو رہی ہے، یعنی کوئی صلاح نہیں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی صلاح ہوگی نہیں، یعنی اگر کسی نے اکیلے پڑھی ہے تو اس میں یہ مطلب نہیں ہے کہ اس نے اذان سن کے اور اکیلے پڑھ لی تو اس کی کوئی نماز نہیں ہے جب تک کہ اس کا کوئی ویلڈ ریزن نہ ہو۔ اس کی ریزن یہ کہ پہلی جو حدیث ہم نے پڑھی تھی، فرسٹ جو حدیث ابھی جب ہم نے کلاس سٹارٹ کی ہے تو اس میں ہم نے یہ بات کی تھی کہ جو باجماعت نماز ہے وہ اکیلے پڑھنے سے 25 سے 27 گنا بہتر ہے۔ تو بہتر کا جب لفظ آ گیا تو اس کا مطلب یہ کہ اکیلے پڑھنے والی جو نماز ہے وہ نماز ویلڈ ہے، ایسا نہیں ہے کہ نماز ہی نہیں ہے۔ سو بیسیکلی اس حدیث کو ہم ایک تو یہ کہ آلریڈی ہمیں اس کا سٹیٹس پتہ ہے کہ یہ موقوف حدیث سمجھی جا رہی ہے، یعنی اس کے اوپر جو زیادہ اسٹرانگر اوپینین ہے وہ یہ کہ یہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا قول ہے۔ دوسری چیز یہ کہ جو ہم نے پہلی حدیث پڑھی تھی وہ ایگریڈ اپون تھی، متفقن علیہ تھی، تو میں ہمیشہ آپ کو یہ بات کہتی ہوں کہ جب اگر کہیں پر آپ کو حدیث کی اندر کوئی ایسی حدیث ہو جو کہ صحیح بخاری صحیح مسلم کے اندر ہے ورسز اگر وہ ابن ماجہ یا کسی اور بک کے اندر ہے اور اس میں آپ کو اپرنٹ
अपरेंट कॉन्ट्रडिक्शन लग रही हो, तो हम ज़्यादा वैल्यू होती वो अपरेंट ही है, क्योंकि जब आप उसको डेप्थ में पढ़ते हैं तो उसके अंदर कोई ना कोई कंबाइन करने की ऑप्शन होती है, यानी वो दो हदीस अपरेंट कॉन्ट्रडिक्ट कर रही होती हैं बट वो कंबाइन होती हैं, उसके अंदर कुछ ना कुछ बैकग्राउंड होता है। लेकिन फिर भी अगर आपको देखनी हो तो हम सही बुखारी सही मुस्लिम की जो हदीस हैं मुतफक्कुन अलैहि वाली हाईएस्ट ऑथेंटिसिटी को, उसको हमेशा प्रायोरिटी देते हैं वर्सेस अगर कोई हदीस इब्ने माजा या किसी और सेकेंडरी या टर्शरी जो बुक्स हैं उनके अंदर है। ठीक हो गया। सो इसका नो सलाह का मतलब ये नहीं है कि उस अगर कोई अकेले पढ़ रहा है तो उसकी नमाज होगी नहीं। इसका मतलब ये है कि और उसका मैंने आपको प्रूफ बता दिया, क्योंकि पहली हदीस के अंदर बेहतर का वर्ड यूज है, तो इसका मतलब ये कि जो इंडिविजुअली पढ़ रहा है उसकी नमाज भी हो जाएगी, लेकिन ऑब्वियसली जो कॉन्ग्रीगेशन में पढ़ रहा है, जो आके जमात से पढ़ रहा है, उसकी 25 से 27 टाइम्स बेटर है। ठीक है, और अकेले वाले की भी एक्सेप्टेबल है। लेकिन इससे हमें अगेन वही बात है कि बाजमात नमाज की इंपॉर्टेंस पता चलती है कि वो कितनी इंपॉर्टेंस है। वैलिड एक्सक्यूज जो है वो जमात का जो मिस करने का है, वो जैसे जैसे हम साथ साथ पढ़ेंगे वो हम देखते जाएंगे, लेकिन ये कि प्राइमरीली जो वैलिड एक्सक्यूज है अगर कोई जमात का मिस कर रहा है, तो हमने पिछली हदीस में आपको मैंने बताया था कि अगर किसी को मस्जिद ही बहुत दूर है, उसको अजान की आवाज ही नहीं आ रही, तो इस हदीस के अंदर वो फिट ही नहीं आएगा, क्योंकि इस हदीस के अंदर कहा जा रहा है कि हुएवर हियर्स द कॉल फॉर प्रेयर, यानी उसको अजान की आवाज जा रही है लेकिन फिर भी वो नहीं आ रहा। तो अगर कोई ऐसा शख्स है जिसकी मस्जिद ही बहुत दूर है, उसको अजान की आवाज ही नहीं आ रही, अगर वो बहरा है भी, वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि वो एक लेजिट रीजन नहीं है। लेजिट रीजन के अंदर बहुत सारी आती हैं, लेकिन उसमें प्राइमरी क्या है कि अगर उसको कोई हार्म एक्सपेक्टेड हो, कि उसको जान का खतरा हो या किसी इज्जत का खतरा हो, किसी किस्म का कोई बड़ा वैलिड एक्सक्यूज, कोई लेजिट शरई रीजन हो कि उसको मार दिया जाएगा या उसको कोई बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा अगर वो घर से निकलेगा जाएगा, उसकी जिंदगी को, उसकी इज्जत को, उस केस में वो माफी है उसके लिए। प्लस इसी तरह अगर कोई बहुत सिक है, यानी सिक से मुराद ये नहीं कि किसी को फ्लू हो गया या किसी को खांसी हो गई या बुखार हो गया तो वो ना जाए। अगर आपको ये डर है कि आप दूसरों को जाके फ्लू लगा देंगे, तो आप मास्क पहन के जा सकते हैं। ठीक है, जैसे कोविड में था तो लोग मास्क पहन के जा रहे थे। लेकिन अगर कोई बहुत ज्यादा सिक है, बेड रिडन है, या किसी के खुदा ना खासा टांगे फ्रैक्चर हो गई हैं, वो बेचारा कैसे जाएगा? तो इन दैट केस अगर वो जा सकता है तो वेल एंड गुड, मतलब अगर उसको कोई ले जाने वाला है व्हील चेयर पे, या वो किसी तरह पहुंच सकता है तो वेल एंड गुड। लेकिन ये बेसिकली आपको सिचुएशन टू सिचुएशन में खुद समझ आने लग जाती है कि जहां पर कोई बहुत बड़ा नुकसान एक्सपेक्टेड हो, या जहां पर किसी तरीके से भी जाना मुश्किल पॉसिबल ना हो, उस केस में फिर उसको एक्सक्यूज किया जा सकता है। अदरवाइज हमने ये बात की थी कि मर्द हजरात के लिए ये जो बाजमात नमाज है वो अटेंड करना मैंडेटरी है। लेकिन अगर वो अकेले पढ़ेगा तो वो गुनाहगार होगा, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी स्ट्रिक्टली वार्निंग दी है। वो गुनाहगार होगा लेकिन उसकी नमाज वैलिड होगी, यानी ऐसा नहीं है कि अकेले पढ़ने से उसकी नमाज ही इनवैलिड हो जाएगी, बट वो गुनाहगार होगा। ठीक हो गया। हदीस नंबर 319 हमारे पास आ जाती है। ये है जी, हजरत यजीद बिन असवद रजी अल्लाह ताला अन्हो से ये रिवायत करते हैं कि उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सुबह की नमाज पढ़ी। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ चुके तो दो ऐसे आदमियों पर नजर पड़ी जिन्होंने नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नहीं पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को अपने पास बुलवाया। दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर किए गए तो खौफ के मारे इनके शाने कांप रहे थे, यानी उनको डर लगने लग गया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलवाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, तुम्हें हमारे साथ नमाज पढ़ने से किस चीज़ ने रोका? दोनों ने अर्ज किया, हम अपने घरों पर नमाज पढ़ चुके हैं। फरमाया, ऐसा मत किया करो। अगर तुम अपने घरों में भी नमाज पढ़ चुके हो, फिर तुम इमाम को पा लो और इमाम ने अभी नमाज ना पढ़ी हो, तो इसके साथ तुम नमाज पढ़ो, ये तुम्हारे लिए नफिल हो जाएगी। इसे अहमद ने रिवायत किया है। मतन हदीस के अल्फाज भी इसी के हैं। इसके अलावा तीनों ने, यानी तिरमिजी, निसाई और इब्ने माजा ने भी इसे रिवायत किया है। तिरमिजी और इब्ने हिब्बान ने इसे सही करार दिया है। ठीक है, सो ये सिचुएशन क्या हुई कि फजर की नमाज हुजूर से सबने पढ़ाई, और जब पढ़ा दी जमात तो देखा कि दो जो आदमी थे वो साइड पे बैठे हुए थे, उन्होंने जमात से नमाज नहीं पढ़ी। हुजूर से सबने उनको बुलवाया और उनसे पूछा कि तुमने नमाज क्यों नहीं पढ़ी? तो उन्होंने कहा कि हमने अपने खैमों में या हमने घर में ऑलरेडी नमाज पढ़ ली थी, तो क्योंकि हम नमाज पढ़ चुके थे इसलिए हमने आपके साथ नमाज नहीं पढ़ी। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनको ये एडवाइस किया कि अगर तुमने नमाज पढ़ भी ली थी तो क्योंकि जमात खड़ी हो रही थी तो तुम्हें जमात को ज्वाइन करना चाहिए था, और ऑलरेडी क्योंकि तुम फजर पढ़ चुके थे तो तुम दोबारा तो ऑब्वियसली फजर नहीं पढ़ी जाती, तो ये तुम्हारे लिए एक नफली नमाज हो जाती। ठीक है, तो इसके अंदर हमें रूल ये पता चलता है कि अगर कोई मस्जिद में दाखिल हुआ है किसी भी टाइम के लिए, वो मस्जिद में दाखिल हुआ है और उसने देखा है कि जमात खड़ी है, जमात चल रही है, जमात स्टार्ट हुई है,
जमात होने लगी है, तो इन दैट केस वो एक ऑलरेडी हमें पता है कि तहियातुल मस्जिद तो पढ़नी पड़नी है जो मस्जिद में एंटर हुआ, लेकिन अगर ऑलरेडी जमात खड़ी हो गई है तो फिर उस केस में वो डायरेक्ट जमात ज्वाइन कर ले। ऑलरेडी अगर उसने नमाज पढ़ी हुई होगी, कोई अगर वो जोहर की असर की किसी भी फर्ज नमाज को ज्वाइन कर रहा है, तो ये उसकी नफली नमाज हो जाएगी। लेकिन उसने कॉन्ग्रीगेशन को देखते हुए बैठ नहीं जाना कोने में एक साइड पे जाके। उसकी रीज़न ये है कि हमें इससे पता चलता है कि जमात की फजीलत कितनी है। यानी आप जमात की नमाज देख रहे हैं कि आपके सामने हो रही है, तो आप उसको ज्वाइन करें। अगर आपकी ऑलरेडी अगर आपने फ़र्ज़ नहीं पढ़ी तो ऑब्वियसली आप फिर तो ज्वाइन करेंगे, लेकिन आप अगर अपने घर से फ़र्ज़ पढ़ लिए या आपने किसी और मस्जिद से पढ़ के आए हैं आप फ़र्ज़, तो इन दैट केस आपकी वो जो आपने जमात को ज्वाइन की है उसका सवाब भी मिलेगा, और वो आपकी नफली नमाज का काउंट हो जाएगी। ठीक हो गया। सो इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इसकी जो फजीलत है, यानी वर्च्यूज़ हैं, जमात को ज्वाइन करने के वर्च्यूज़ जो हैं, ये कितनी आप समझें कि रिवॉर्डिंग बात है, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम वो रिवॉर्ड ना मिस करो, तुम ज्वाइन करो। ठीक हो गया। सो इसके अंदर इम्पॉर्टेंट बात यही थी कि अगर आप कहीं पर जाते हैं और किसी मस्जिद में और वहाँ जमात चल रही है, तो आप उस जमात को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि उस जमात के की जो वर्च्यूज़ हैं, उसकी फजीलत है, उसके ऊपर जो सवाब है वो बहुत ज़्यादा है, तो उसको आपने मिस नहीं करना। अच्छा, 320 नंबर हम मेरा ख्याल है लास्ट अगर इसकी रूलिंग्स हैं, हाँ ठीक है, ये 320 हम लास्ट करेंगे, और फिर हम बाकी इंशाल्लाह अगले हफ्ते कंटिन्यू करेंगे। अम, अच्छा, ये है जी अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इमाम को इसीलिए मुकर्रर किया गया है कि इसकी पैरवी की जाए, लिहाजा जब वो अल्लाह अकबर कहे तो तुम भी अल्लाह अकबर कहो, और तुम भी अल्लाह अकबर कहो, और तुम अल्लाह अकबर ना कहा करो ता वक्त ये कि, यानी पहली ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग जुमला है, यानी आप इसको ये समझें कि जब वो अल्लाह अकबर कहे तो तुम भी अल्लाह अकबर कहो, यहाँ तक एक चीज है। और तुम अल्लाह अकबर ना कहा करो ता वक्त ये, यानी यहाँ तक के इमाम अल्लाह अकबर कहे, यानी इसका मतलब ये कि तुम पहले ना कह दो, इमाम से पहले ना कह दो अल्लाह अकबर, इमाम पहले अल्लाह अकबर कहेगा, और जब उसका रे अल्लाह अकबर वाला रे आएगा तो फिर आपने कहना है उसको। आपने एफिशिएंसी में ये नहीं करना कि इमाम अभी रास्ते में है, या इमाम ने अभी अल्लाह अकबर या अपना जो भी उसने नमाज के लिए रिसाइटेशन करनी है वो की नहीं, और आप उससे एडवांस में चल रहे हो। और जब वो रुकू करे तो तुम भी रुकू करो, और तुम रुकू उस वक्त तक ना करो जब तक इमाम रुकू ना करे, यानी उसको सरपास नहीं करना, आपने एफिशिएंट नहीं बनना ज़्यादा। और जब इमाम समीउल्लाहु लिमन हमीदा कहे तो तुम अल्लाहुम्मा रब्बना व लकल हम कहो, और जब वो सजदा करे तो तुम भी सजदा करो, और इससे पहले सजदा ना करो यहाँ तक कि वो सजदा करे। और जब इमाम खड़ा होकर नमाज पढ़े तो तुम भी खड़े होकर नमाज पढ़ो, और जब वो बैठ कर नमाज पढ़े तो तुम सब भी बैठ कर पढ़ो। इसे अबू दाऊद ने रिवायत किया है, मतन हदीस के अल्फाज अबू दाऊद के हैं, और इसका असल सही है यानी बुखारी और मुस्लिम में। अब इसके अंदर सबसे इम्पोर्टेंट रूल जो हमें हदीस में मिलता है वो ये कि इमाम मस्ट बी फॉलोड, यानी इमाम को फॉलो करना है। इमाम का जो डेजिग्नेशन है, वो डेजिग्नेशन बनाया ही अल्लाह ताला की तरफ से गया है फॉलो करने के लिए। ठीक है, तो पहला जो इसमें प्राइमरी रूल है इस हदीस के अंदर, वो हमें पता चलता है कि इस इमाम को फॉलो करना है, इमाम के आगे आगे नहीं भागना। इमाम एक काम करेगा तो आपने वो काम शुरू करना है, उससे पहले नहीं करना। ठीक हो गया। सेकंड पॉइंट इसके अंदर ये है कि अगर कोई, यानी समीउल्लाह लिमन हमीदा वाली मैं आपको बात बता दूं कि अगर तो इमाम है, आप अगर इमाम हैं या आप इंडिविजुअल पर्सन है, यानी जैसे मैं और आप घर में अकेले नमाज जब पढ़ते हैं, तो हम इमाम या इंडिविजुअल पर्सन दोनों के दोनों जो वाले जो केसेस हैं इसके अंदर दोनों बातें कही जाएंगी समीउल्लाह लिमन हमीदा, यानी जब हम घर में नमाज पढ़ते हैं तो हम समीउल्लाह लिमन हमीदा भी कहते हैं और रब्बना व लकल हम भी कहते हैं। ठीक है, लेकिन अगर आप इमाम के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, फॉलोअर हैं, तो फिर आप समी अल्लाह लिमन हमीदा नहीं कहेंगे, फिर आप सिर्फ रब्बना व लकल हम कहेंगे। ठीक है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट इस हदीस के अंदर से डायरेक्ट पॉइंट निकला था। अब इसकी रूलिंग जो है वो हम देख लेते हैं। दो वर्ड आपने याद रखने हैं नमाज पढ़ते हुए इमाम के पीछे, इमीडिएटली एंड आफ्टर। यानी इमाम ने अगर एक चीज़ ख़त्म कर ली, रुकू से वो उठ गया है, तो आपने अभी वो उठे हैं तो आपने भी उठना है। ठीक है, इमीडिएटली। और प्लस आफ्टर, यानी इमाम से पहले नहीं, इमाम अभी रुकू में है और आप पहले नहीं उठ सकते। तो इमाम को फॉलो करने के लिए दो इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, इमीडिएटली, यानी जैसे ही वो अपना ख़त्म करके करेगा तो आपने वो वाली चीज़ करनी है, यानी जब इमाम ने सलाम फेरना है तो जब वो राइट और लेफ्ट में सलाम फेर लें, फिर आप इमीडिएटली राइट और लेफ्ट पे सलाम फेरेंगे।
ठीक है, तो इमीडिएटली एंड आफ्टर ये आपने दो चीज़ें याद रखनी है, दो वर्ड्स याद रखने हैं। दूसरा पॉइंट इसके अंदर ये है कि इमाम के जो ये इमाम के लिए पॉइंट है कि जो इमाम जब रिसाइटेशन कर रहे हो तो उनके वर्ड्स और उनकी मूवमेंट्स जो हैं वो सिंक्रोनाइज होनी चाहिए। सिंक्रोनाइज का मतलब ये है कि ये ना हो कि इमाम जो तस्बीह पढ़नी है, जो जिक्र पढ़ना है, वो अपनी जो फिजिकल एक्शन है उससे आगे पीछे कर रहा हो। मतलब ये, जैसे हमने ये बात की थी कि जो तकबीर इंतकाल है वो ड्यूरिंग मूवमेंट होनी चाहिए। ऐसे नहीं होगा कि आपने सजदे से सर उठा के आप बैठ गए और उसके बाद आपने अल्लाह अकबर कहा। हमने ये बात की थी कि आपने अल्लाह अकबर कब कहना है, जब आपकी मूवमेंट हो रही हो। किसी मूवमेंट शुरू करने से पहले भी नहीं कहना और मूवमेंट खत्म करने के बाद भी नहीं कहना। तकबीर इंतकाल यही थी कि ड्यूरिंग मूवमेंट आपने अल्लाह अकबर कहना होता है। तो ये बात जो सेकंड पॉइंट है ये इमाम के लिए, कि जब इमाम अपनी जो भी नमाज गाइड कर रहे हैं, लोगों को पढ़ा रहे हैं, खुद भी पढ़ रहे हैं और पढ़ा रहे हैं, तो इमाम की जो मूवमेंट और उसकी जो तकबीरात हैं या जो अज़कार हैं, मूवमेंट की रेसाइटेशन है, वो प्रॉपर होनी चाहिए। अदरवाइज अगर इमाम की मूवमेंट और उसके जो अल्फाज हैं वो आगे पीछे होंगे, वो सिंक्रोनाइज नहीं होंगे, तो जो फॉलोअर है उसके लिए बड़ी कन्फ्यूजन हो जाएगी, क्योंकि इमाम बोल कुछ और रहा होगा और कर कुछ और रहा होगा। सो वो जो हमने इमीडिएटली एंड आफ्टर वाली चीज़ को समझना है, उसके लिए इमाम का सिंक्रोनाइज होना उसके वर्ड्स और उसके एक्शन का बहुत ज़रूरी है। थर्ड पॉइंट ये है कि अगर इमाम नमाज जब शुरू करा रहे हैं तो वो खड़े होकर शुरू करा रहे हैं, लेकिन फिर इमाम की तबीयत खराब हो जाती है और वो बैठ जाते हैं। तो इन दैट केस, यानी लेट्स अज्यूम के जोहर की वो चार फर्ज पढ़ा रहे हैं और तीसरी रिकात के लिए खड़े होने की उनके अंदर हिम्मत नहीं है, तबीयत खराब हो गई, तो दो रिकातें उन्होंने खड़े होकर पढ़ाई हैं, क्याम उसमें किया, और थर्ड रिकात के अंदर उनकी तबीयत खराब होगी तो वो बैठ के पढ़ा रहे हैं। तो इन दैट केस जो फॉलोअर्स हैं वो बैठ के नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, ये रूल आप समझे कि जिस हालत में इमाम नमाज शुरू करेगा, फॉलोअर उसी हालत में नमाज कंटिन्यू करेंगे। अगर बीच में इमाम की हालत चेंज हो जाएगी तो जो फॉलोअर्स हैं वो इमाम की हालत चेंज होने वाली को फॉलो नहीं करेंगे। यानी अगर नमाज खड़े होके शुरू करी गई है, इमाम की तबीयत ठीक थी, उन्होंने खड़े होके क्याम करके शुरू कराइए, और बीच नमाज के इमाम की तबीयत गड़बड़ हो जाती है और वो बैठ जाते हैं, तो जो फॉलोअर्स हैं वो खड़े होकर ही अपना, यानी जो रिकात क्याम है वो मिस नहीं करेंगे। ठीक हो गया, पहली चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ ये कि अगर इमाम की शुरू से नमाज के स्टार्ट में ही तबीयत ख़राब है और वो बैठ के नमाज स्टार्ट करेंगे, तो उस केस में जो फॉलोअर्स हैं वो भी बैठ के नमाज पढ़ेंगे। ठीक है, यानी इमाम जिस हालत में नमाज शुरू करेगा, फॉलोअर्स उसी हालत को कंटिन्यू करेंगे। अगर वो बैठ के नमाज शुरू कर रहा है तो फिर फॉलोअर्स भी बैठ के ही नमाज पढ़ेंगे। ठीक हो गया। नंबर फिफ्थ पॉइंट इसके अंदर हमें ये पता चलता है, जो बेसिकली ये डिफरेंस क्रिएट किया गया है, वो ये कि जो रोमन्स और पर्शियंस हुआ करते थे, उनकी हैबिट एक ये थी कि जो उनके पादरी होते थे, जो प्रीस्ट होते थे, वो क्या करते थे कि वो हमेशा बैठे होते थे, और क्योंकि उनको हाई स्टेटस मिलता था और वो अपनी प्रेस्टीज और अपना पाइटी शो करना चाहते थे, तो वो बैठ बैठ के अपनी तकरीर या जो भी चीज़ करते थे, इबादत करते थे, और जो इर्द गिर्द उनके जो फॉलोअर्स होते थे प्रीस्ट के, वो खड़े होके करते थे। तो इस्लाम क्योंकि इस चीज़ को पसंद नहीं करता कि इस तरह दोनों के अंदर मतलब जो ब्रदरहुड की एक फीलिंग है उसके अंदर ये भी चीज़ है कि हम इमाम को फॉलो करते हैं, जैसे इमाम करेगा वैसे ही हम करेंगे। सो इसलिए इस्लाम के अंदर ये कंडीशन हमें हमें सिखाई गई है कि इमाम जिस तरह जिस कंडीशन में नमाज स्टार्ट करेगा हम उस कंडीशन को फॉलो करेंगे। सो ये चीज़ याद रखिएगा कि अगर नमाज के दौरान इमाम की तबीयत ख़राब हो जाती है और वो बैठ जाता है तो फिर आप बैठेंगे नहीं, आप अपनी थर्ड या फोर्थ या सेकंड या जो भी आपकी रकत है उसके अंदर आप खड़े होके ही करेंगे। लेकिन अगर इमाम स्टार्टिंग में ही उसकी तबीयत ठीक नहीं है और वो बैठ के पढ़ा रहा है नमाज, तो फिर आप इन दैट केस बैठ के ही पढ़ेंगे। ठीक हो गया। सो आज आई थिंक इतना, हमारी 20th हमने तकरीबन 6 के करीब 7 हदीसें तकरीबन कर ली, 6-7 की हैं, 314 से 320 तक कर ली है। नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह फिर हम बाकी कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि अब टाइम भी पूरा हो गया और अगली हदीस शुरू करने का मतलब है कि फिर टाइम ऊपर चला जाएगा। सो आई होप कि आज की क्लास आपको समझ आ गई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक फिर मिलते हैं। और ये लंबा एक चैप्टर है, इसके अंदर काफ़ी सारी हैं, मैंने पूरी बनाई भी नहीं है इसमें, सॉरी, पूरी अभी बनी भी नहीं है पीपीटी। तो इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर मुलाकात करते हैं आप लोगों से, इसको रिवाइज कर लीजिएगा और ख्याल रखिएगा अपना। जज़ाकल्लाह फॉर अटेंडिंग। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।